औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन ग्रामी, आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो पिछली जो वीडियो हमने लगाई है कि अपना लकी आदाद और शख्सियत का आदाद। अब मैं उस लकी अदद और शख्सियत के अदद के वो इसमें आज़म जो अल्लाह के नाम के हैं आपको बता रहा हूँ। दूसरी वीडियो में ऐसे रिकॉर्ड करूँगा तो उसमें कुरान की सूरतें बताऊँगा। जो तीसरी वीडियो होगी इससे रिलेटिव उसमें नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा बताऊँगा जिसमें आप सलात व दुरूद पढ़ सकेंगे। तो चलिए हम वीडियो की तरफ चलते हैं कि एक इंसान जो है ना इसके नाम के अदाद होते हैं। जैसे मेरे नाम के अदाद 178 हैं, इमदाद हुसैन, और इसका मुरक्कब जो है ना 16 है और मुफरद 7 है। तो इस तरह मेरे अल्लाह के नाम जो 7 के हिस्से के हैं वो मैं अलहदा करूँगा। पिछली वीडियो में तफसील बता चुका हूँ। हर इंसान के अपने इसमें आज़म होते हैं जो उसकी ज़िंदगी में खैर व बरकत लाते हैं। अगर शख्स अपने जिस मतलब जायज़ मतलब के लिए भी वो पढ़ेगा या इसकी तिलावत करेगा तो उसे जल्द कामयाबी मिलेगी। खैर व बरकत, रहमत व करम बारी ताला होगा। रिज़्क, सिहत, काम कारोबार में कामयाबी पावेगा। दीनी दुनियावी रास्ते खुलेंगे और अपनी ज़िंदगी को रोशन कर लेगा। ये वो अस्माए हुस्ना हैं जो यूं तो सब लोगों के लिए, लेकिन जिस शख्स के मुफरद अदाद के मुताबिक भी होंगे वो उसके लिए तो बड़ी रोशनी साबित होंगे, खैर व बरकत साबित होंगे, कामयाबी के ज़ामिन होंगे। इसकी तिलावत से हर शर दूर होगा और हर बुराई दूर होगी, हर नेकी आपकी तरफ, हर बरकत आपकी तरफ आएगी। दुश्मन मकहूर होंगे, दुश्मन नाकाम होंगे, हासिल नाकाम होंगे। फ़ायदा ही फ़ायदा ही फ़ायदा ही फ़ायदा ही फ़ायदा और खैर व बरकत है। ये इसमें आज़म। जब जी हम देखते हैं कि आखिर में हम आपको इनकी तरीका बनाएंगे इनकी तिलावत। चलिए हम देखते हैं सबसे पहले सबसे पहले एक नंबर जिनका मुफरद अदद एक बनता है, जिनका मुफरद अदद एक बनता है, उनके इसमें आज़म है या रहमानो, या मोमिनो, या मुहैमिनो, या मुमीतो, या जलीलो, या मुजीबो, या वलियो, या वाहिदो, या अव्वलो, या रशीदो, या सबूर। अब हम चलते हैं वो लोग जिनके नाम का अदद 2 है, जिनका नाम का मुफरद अदद 2 है, वो अपने के लिए क्या पढ़ें खैर व बरकत के लिए। पहला उनका इसमें आज़म है 2 के हिस्से का, या खालिक हो, या रज़्ज़ाक हो, या खबीर हो, या अली हो, या वासी हो, या वदूद हो, या मुबअद्दी हो, या ज़ुल-जलाल वल इकराम, या मुकस्सित हो, या मुगन्नी हो, या ज़ार हो, या हादी हो। अब जो है ना हम 3 के हिस्से के जो ना वो जिनका मुफरद अदद शख्सियत का 3 बनता है, तो वो 3 वाले कौन क्या पढ़ें। सबसे बड़ा इसमें आज़म जो है अल्लाह, सबसे बड़ा इसमें आज़म अल्लाह। फिर उसके बाद या मुसव्विर, फिर या गफ़ार हो, फिर या फताह हो, फिर या काबिज़ हो, फिर या लतीफ़ हो, फिर या अलीम हो, फिर या मजीद हो, फिर या वकील हो, फिर या कय्यूम हो, फिर या माजिद हो, फिर या अफू हो, फिर या नाफे हो। तो ये 3 के हिस्से वाले के थे। अब आओ 4 के हिस्से वाले। 4 के हिस्से वालों के लिए पहला इसमें आज़म है या अजीज हो, फिर या शकूर हो, फिर या शहीद हो, फिर या मुहस्सी हो, फिर या अहद हो, फिर या मुकद्दम हो, फिर या बिर हो, फिर या तवाब हो, फिर या नूर हो, फिर या सतार। ये थे 4 के हिस्से के। अब आओ 5 का हिस्सा। 5 हमारे हाथ की उंगलियां, 5 हमारे पंचतन, 5 पाक, 5 हमारे अकायद दीन, 5 हमारे आलम आलम बरज़ख आलम दुनिया आलम बदन आलम बरज़ख यौमल क़ियामा। ये 5 चीज़ें, 5 जो है ना हाथ की उंगलियां, और जो है ना इसके बाद में सदक़े भी बताएंगे, उसकी तिलावत का तरीका भी। 5 वाले पहला इसमें आज़म या सलाम, फिर या मुतकब्बिर, फिर या वहाब, फिर या हाफिज, फिर या मुज़िल, फिर या बसीर, या हुक्म, या अदल, या मतीन, या मुही, या वाजिद, या अल मालिक अल मुल्क, या अल मालिक अल मुल्क, या बाकी, या वारिस, या बदी। ये थे 5 के हिस्से वाले। अब चलते हैं 6 का हिस्सा। 6 के हिस्से का पहला इसमें आज़म है या रहीम हो, या बारी हो, या अलीम हो, या रकीब हो, या हकीम हो, या बाइस हो, या मुक्तदिर हो, या जामे हो। जी आइए 7 का हिस्सा। 7 का हिस्सा ये थे, वो थे 6 के हिस्से के, और ये हैं 7 के हिस्से के। चलिए जी, या कदूस हो, या जब्बार हो, या गफूर हो, या हफीज हो, या हसीब हो, या कवी हो, या हमीद हो, या समद हो, या कादिर हो, या जाहिर हो, या बातिन हो, या मानेऊ। ये 7 के हिस्से के हैं जी। चलिए 8 का हिस्सा। 8 के हिस्से वाले क्या पढ़ें, कौन से इसमें आज़म। या कदूस हो, या जबार हो, या गफूर हो, या हफीज हो, या हसीब हो, या कवी हो, या हमीद हो, या समद हो, या कादिर हो, या जाहिर हो, या बातिन।
اب جو ہے نا آخری ہنسا 9 کا ہنسا جو اگلے سال کے بھی اسم اعظم رہیں گے، یا مالک ہو یا قہار ہو یا باسط ہو یا رافع ہو یا معز ہو یا سمیع ہو یا کریم ہو یا حی ہو یا حق ہو یا مؤخر یا آخر یا منتقم۔ اب ان کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ان کو ایک بار زندگی میں ان کے پورے عددوں کے مطابق پڑھ لو، پھر میں ان کے پورے عدد بھی آپ کو ایک ویڈیو میں بتاؤں گا، لیکن آپ اس کو اس کے اپنے مفرد عدد اپنے نام کے عدد کے مطابق پڑھو۔ جیسے میرا نام امداد حسین، میں 178 بار پڑھوں، یا پھر جو ہے نا میں 16 بار پڑھوں یا 7 بار پڑھوں۔ آپ کے لیے بہتر تلاوت کا طریقہ ہے کہ آپ جس کا مفرد عدد ہے وہ 10 بار پڑھے، جس کا مفرد عدد 2 ہے وہ 20 بار پڑھے، یا 2 بار پڑھے یا 1 بار پڑھے، اپنا 1 والا 1 بار پڑھے تمام کو صبح صبح، اور 2 والا 2 بار پڑھے یا 20 بار پڑھے، اور 3 والا 3 بار پڑھے یا 30 بار پڑھے، 4 والا 4 بار پڑھے یا 40 بار پڑھے، 5 والا 5 بار پڑھے یا 50 بار پڑھے، 60 والا 6 مرتبہ پڑھے یا 60 مرتبہ پڑھے، 7 والا 7 مرتبہ پڑھے یا 70 مرتبہ پڑھے، اور 8 والا 8 مرتبہ پڑھے یا 80 مرتبہ پڑھے، یا 9 والا 9 مرتبہ پڑھے یا 90 مرتبہ پڑھے۔ ہاں اب اس کا صدقہ بھی ہوتا ہے، اس کا جو صدقہ ہوتا ہے وہ ایک کے ہند سے والا وہ اس نے صدقہ، اس کا دن ہے اتوار، اس کا دن اتوار ہے، اور وہ صدقہ دے گا اپنا گندم یا پیلے رنگ کی کوئی چیز، اور کتنی دے گا؟ وہ دے گا 1 پاؤ 4 پاؤ، ایک دانہ یا 1 شٹانگ، 1 تولہ، 1 چھٹانگ، یا پھر 1 پاؤ یا آدھا کلو، یا 1 کلو یا 10 کلو، یا ایسے 100 من یا 100 کلو، اس طرح دے گا۔ اور جو 2 والا ہے، جو جس کا عدد 2 بنے، وہ سرطان بر سے تعلق ہے، اس کا دن جو ہے نا وہ سوموار ہے، سوموار والے دن وہ جو ہے نا سفید رنگ کی چیز صدقہ کرے، اور جو ہے نا کتنی دے؟ 2 کلو دے، 2 پا دے یا 2 دانے دے، یعنی 2 کی تعداد میں دے۔ پھر جو ہے نا اپنا 3 کے ہندسے والا، وہ اپنا جمعرات کا دن بنتا ہے اس کا، اور جمعرات والے دن وہ 3 پاؤ 3 چھٹانگ یا 3 دانے یا 3 من یا 3 ٹن، جتنا آگے چلا جائے وہ پیلے رنگ کی کوئی چیز صدقہ کرے، جیسے دال مونگی پیل ثابت چنے ہوتے ہیں۔ اب 4 کے ہندسے والا پھر اتوار والے دن وہ جو ہے نا اپنا صدقہ گندم کا دے سکتا ہے۔ اب جو ہے نا 5 والا بدھ والے دن جو ہے نا وہ صدقہ کرے گا باجرے کا، لیکن وہ سبز رنگ کی چیز یا کوئی سبز رنگ کی چیز، وہ 5 کے ہندسے میں وہ کرے گا 5 پاؤ یا 5 دانے یا 5 چھٹانگ یا 5 من یا 5 ٹن، جتنا دل کرے۔ اب 6 والا جمعے والے دن جو ہے نا وہ صدقہ کرے گا 6 پاؤ یا 6، یعنی جس میں 6 میں کرے گا، یعنی 6 پاؤ اب پیچھے آپ سن چکے ہیں، یا 6 چھٹانگ۔ اب جو ہے نا 7 والا ہے وہ جمعرات والے دن جو ہے نا صدقہ کرے گا 7 پاؤ کا یا 7 شارہ کا یا 7 دانے۔ اب 8 والا ہفتے والے دن جو ہے نا وہ صدقہ کرے گا 8 پاؤ یا 8 دانے یا 8 چھٹانگ یا 8 تولے۔ اب جو ہے نا منگل والے دن 9 والا منگل والے دن صدقہ کرے گا گوشت کا، سب سے بہتر ہے، یا 9 پا 9 شارک یا 9 گوشت کے چھوٹے چھوٹے ٹوٹے کر کے وہ صدقہ دے سکتا ہے، یعنی کہ 9 کے، جس کی کوالٹی جتنا اتنی مرتبہ وہ صدقہ دے سکتا ہے۔ انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں ہم جلد حاضر ہوں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔